अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। नावल 9 एपिसोड नंबर 3। दिलकश भागती हुई सीढ़ियाँ चढ़कर छत पर पहुंची तो ज़मान सामने खड़ा था। वो उससे पहले आ चुका था। दिलकश ने भागकर उसकी बाहों में पनाह ली। ज़मान ने उसको अपनी बाहों में कस लिया, फिर थोड़ा सा झुका और उसके कान में सरगोशियाँ करने लगा। वो उससे कुछ पूछ रहा था। मैं किस यू? ज़मान ने दिलकश के कान पर होंठ रख कर पूछा। वो और सुकर कर ज़मान से लिपट गई थी। ज़मान ने दिलकश के बाल खोल दिए थे। दोनों काफ़ी देर तक एक दूसरे के गले लगे रहे थे। फिर ज़मान ने बड़ी चारपाई दिलकश को बिठा दिया। खुद इसका हाथ पकड़कर ज़मीन पर बैठ गया था। ज़मान प्लीज़ मेरे पास बैठो, दिलकश ने उसको पास बुलाया। अच्छा, मतलब इसी चारपाई पर? तुम्हारे पास? सोच लो, मैं लेट भी सकता हूँ, ज़मान ने शौक अंदाज में कहा और दिलकश के हाथ पर किस किया। तो दिलकश शर्माई से कुछ भी बोल ना पाई। तो ये कि मैं अपनी बीवी को किस करना चाहता हूँ। ज़मान ज़मीन से उठा और उसकी तरफ झुकता गया। ज़मान मेरी बात सुनो। वो जैसे उस पर झुक रहा था, दिलकश पीछे होती चारपाई पर लेट चुकी थी। फरार का कोई रास्ता नहीं था। ज़मान उसको जाने भी न देता। ज़मान ने अपनी उंगलियां दिलकश की नाजुक उंगलियों में दबा दी थी और उस पर पूरी तरह झुककर अपना साया कर दिया था। दिलकश, अब तुम मेरे निकाह में हो, तुम पर सारे हक रखता हूँ, पर चलो, जब तक तुम तैयार नहीं होती मैं भी सब्र कर लेता हूँ, जबकि ये मुश्किल है, लेकिन तुम्हारे लिए कर सकता हूँ। वो आधा उस पर था जब दिलकश की बंद आंखें देकर बोला और दिलकश के माथे पर होंठ रख दिए। दिलकश ने आंखें खोलकर ज़मान को देखा। उसका शौहर था। इस पल उसको ज़मान पर बेइंतहा प्यार आया। इसने अपने बाजू ज़मान के गर्दन में डाले और उसको अपने पास खींच लिया। तुम जब शौहर नहीं थे, मुझे तब भी तुमसे कोई खौफ नहीं था। मुझे पता है तुम जितना मुझसे प्यार करते हो उतना ही मेरा ख्याल रखते हो। ज़माना मेरे हो, सिर्फ मेरे, और इतना पास आकर दूर होगी तुम्हारी बीवी को बर्दाश्त नहीं। दिलकश ने थोड़ा उठकर ज़मान के होंठ चूम लिए। फिर देर तक वो मोहब्बत की दुनिया में गुम रहे। भाई साहब, हमने ज़्यादा देर इधर नहीं रुकना, हफ्ते बाद चले जाना है। इसी हफ्ते करो जो भी करना है। आज का दिन तो गुजर गया, अब कल रखो इंतज़ाम। सलीमा, देखो, ज़मान को राज़ी करना मुश्किल है। वो कोई छोटा बच्चा नहीं। तुम जायशा से कहो वो ज़मान से दोस्ती रखे, तभी कुछ होगा। मुझसे वो ज़्यादा बात नहीं करता। मैं खुद परेशान हूँ। जवान लड़का है, डांट पांट से अपनी चचा की तरफ माइल ना हो जाए। भाई साहब, जायशा कोशिश करती है। ऐसा करो, इनको अकेले वक्त दो, शायद कोई बात बन जाए। जवान बच्चे हैं, दोस्ती हो गई तो अच्छा होगा। दुरुस्त कही है तुमने। सलीमा, कल शाम को हम बाहर जाते हैं। तुम अपनी ज़मीन देख लेना, साथ जो कागज़ तैयार हैं उन पर अंगूठा लगा देना। ठीक है शहजाद भाई। ज़मान, हम कब तक यूँ छुप कर मिलेंगे? मुझे अब साथ रहना है। ये सब बहुत मुश्किल होता जा रहा है। दिलकश के सीने पर अपनी उंगली घुमा रही थी। यार, मुझसे भी कहाँ रहा जाता है, अब तो बिल्कुल भी नहीं। ज़मान ने करवट बदली और दिलकश को बाहों में भर लिया। फिर फ़ोन की घंटी पर वो अलग हुआ। ये क्यों मुझे कॉल कर रही है? ज़मान ने नागवारी से कहा। कौन है? दिलकश भी उठकर उसके बराबर बैठ गई। जायशा की कॉल आ रही है। यार, पता नहीं क्यों पीछे पड़ी है। ज़मान, तुम इससे दूर ही रहो, वरना मुझसे बुरा नहीं होगा कोई। दिलकश ने इसका कॉलर फोल्ड करके उसके गाल पर होंठ रखते हुए कहा। और प्लीज़ ज़मान, शेव मत रखा करो, चुभती है, और बिल्कुल क्लीन शेव भी मत करना, वो मुझे पसंद नहीं। इसके गाल पर हाथ फेरकर दिलकश ने कहा, जिस पर ज़मान हंसता गया। ऐसा करो, तुम खुद करो जिस तरह पसंद हो। मैं राज़ी हूँ, और तुम जानती हो मैं सिर्फ तुमसे प्यार करता हूँ, और अब तो हम मियाँ बीवी हैं। मगर अब्बू कब कोई नया बम छोड़ दे कोई पता नहीं। मैं घर जाकर देखता हूँ आखिर माजरा क्या है। इसको मेरा नंबर दिया किसने? ज़मान सोच में पड़ा हुआ था। फिर दिलकश से अलविदा लेकर वो छत से उतरा। घर आमने सामने थे, जबकि एक तरफ के घर थे। छतों को बाहर का रास्ता भी लगता था, जिस पर गार्ड्स होते थे, और ज़मान चालाकी से निकल आता था। सबा, दिलकश कहाँ है? कब से मुझे दिखाई नहीं दी। इसको कहो आकर सालन बना ले। तुम्हारे अब्बू आ रहे हैं थोड़ी देर में, हम खाना साथ में खाएंगे। जी अम्मी, मैं कह देती हूँ, सबा ने फ़ौरन जवाब दिया। ऊपर से दिलकश भी आ गई। आप चुड़ैल की तरह गुम हो जाती हो। कहाँ गई थी? सबा ने मशकूक नज़र से देखा। दिलकश बट्टे के बल निकालते हुए जाकर बेड पर लेट गई। मैं तुम्हारे जीजू से मिलने गई थी। क्या? कौन? आप भी? सबा आंखें खोलकर देखती रह गई। फिर दिलकश ने उसको सारी कहानी सुनाकर चुप रहने का कहा। सबा ने भाग कर जाकर बेड पर अपनी बहन को गले से लगा लिया। आप ही, हाय, कितनी अच्छी खबर दी है। ज़मान भाई बहुत अच्छे हैं। हाँ, अब चुप, अम्मी ने सुन लिया तो क़यामत हो जानी। दिलकश ने उसके मुंह पर हाथ रख दिया। वो खाना की मेज़ पर बेदिली से बैठा हुआ था। जायशा बहाने से कभी उसका हाथ पकड़ने की कोशिश करती तो कभी अपने पाँव उसकी टांग पर फेरती। ज़मान मारे गुस्से से अपना पाँव ज़मीन पर मारकर उठकर जाने लगा, जब इसके फ़ोन की स्क्रीन पर उसकी मोहब्बत का नाम चमका। माय डियर हबी, क्या कर रहे हो? ज़मान ने स्क्रीन पर टच किया तो मैसेज ओपन हो गया। वो भी जल्दी टाइपिंग करने लगा। जान, खाने की तैयारी, जो कि ना खाने के बराबर है। मैं रूम में जाकर तुम्हें कॉल बैक करता हूँ। अभी ये जायशा चुड़ैल देख रही है। ज़मान ने मुस्कुराहट से दिलकश को मैसेज किया और फ़ोन वापस मेज़ पर रख दिया। 2 सेकंड में फिर स्क्रीन चमकी। जायशा मतलबी और शक की नज़रों से उसको देख रही थी।
کون ہے جس سے بات کر کے اتنا خوش ہو زمان، اور مجھے دیکھ بھی نہیں رہے؟ کوئی بہت خاص ہے شاید۔ عائشہ نے خود کو اگنور ہوتا دیکھ کر اس سے وجہ پوچھی۔ تمہارے مطلب کی بات نہیں ہے، سو لیو اٹ۔ امی میں نے کھانا کھا لیا ہے، میں اپنے کمرے میں جا رہا ہوں، اور پلیز کوئی ڈسٹرب مت کرنا، مجھے کل ایک میٹنگ کے لیے بھی جانا ہے، اچھے سے نیند پوری کرنا چاہتا ہوں۔ زمان نے اپنی باتوں پر زور ڈال کر کہا۔ اس کو پتہ تھا اور 10 منٹ تک عائشہ اس کے کمرے میں کسی بہانے آنے والی تھی۔ ملک شہزاد اسی بات پر خوش تھا کہ زمان اس بزنس میں اس کی بہت مدد کرتا ہے، سو اس نے بلا کسی بات کے زمان کی بات میں حامی بڑھی۔ زمان سیڑھیاں چڑھتا ہوا اپنے کمرے کی طرف چل دیا۔ یہ زمان خود کو سمجھتا کیا ہے، اتنا بھی کوئی ہیرو نہیں ہے، اس کو تو میں اب بدنام کروں گی۔ مردوں کی ایک ہی کمزوری ہوتی ہے، تب تو تم مجبور ہو کر شادی بھی کرو گے اور مجھ سے محبت بھی۔ محبت نہ بھی کرو تو میں ہوں نا، عائشہ کبھی اپنی شکار نہیں چھوڑتی، تم میرے ہی ہوگے ملک زمان، اور یہ بہت جلد تمہیں پتہ چل جائے گا۔ عائشہ اس کے خلاف پلان بنا رہی تھی، وہ کچھ بہت غلط کرنے والی تھی۔ اس کا نہ تو اپنی عزت کا خیال تھا اور نہ ہی پرواہ، وہ بس زمان کو چاہتی تھی، ایک ضد کی طرح۔ اس کا مقصد بس زمان تھا، نہ کہ اس کا پیار۔ زمان شاور لے کر باہر آیا تو تولیہ کرسی پر ڈال کر وہ موبائل تلاش کرنے لگا جو چارج پر لگا تھا۔ زمان کو یاد آیا اس نے دلکش کو کال کرنی تھی، سو بھاگ کر فون پکڑا۔ اس کی 10 مس کالز آئی ہوئی تھیں۔ اب نہیں چھوڑے گی یار، زمان نے دلکش کو کال ملائی، اس نے فوری ریسیو کی۔ کہاں تھے، کب سے کالز کر رہی ہوں زمان، بتا بھی سکتے تھے اگر اپنی اس عائشہ کے ساتھ تھے، دلکش نے جل کر کہا۔ دلکش میں اپنے روم میں ہوں جہاں صرف تم آ سکتی ہو اور کوئی نہیں، میں شاور لے رہا تھا، سوری۔ زمان نے غلطی مان لی، مت کیا کرو، اب مجھ سے ویسے برداشت نہیں ہوتا، اور تم، دلکش نے اپنی بے قابو جذبات کا اظہار کیا۔ اچھا میں تمہیں ویڈیو کال کر رہا ہوں، زمان اس کی بے قراری دیکھ کر کہنے لگا۔ اگلے ہی منٹ اس نے کال ملا لی۔ زمان شرٹ کہاں ہے، دلکش نے غصے سے پوچھا۔ یار ابھی نہا کر آیا ہوں، ابھی تو کپڑے بھی نہیں پہنے، پہلے اپنی بیوی کو کال کی میں نے، زمان نے دلکش کی شرم دیکھ کر کہا۔ اچھا وہ جو تمہارے پاس بلو کلر کی شرٹ ہے وہ پہن لو، دلکش نے پیار سے کہا۔ میں تمہیں پہننے کا سوچ رہا تھا ویسے، یہ دیکھو تم اپنے لپسٹک کا مارک چھوڑ گئی ہو۔ اتنا اتارا میں نے نہیں اترا، زمان نے اپنی گردن پر بنا اس کے ہونٹوں کا مارک دکھایا، جس پر دلکش کہکا لگا کر ہنسی۔ اچھا ہے نا، یہ نشان بتا رہا ہے کہ تم صرف میرے ہو، اب چینج کر لو تو پھر پلیز کھانا کھا لینا، مجھے پتہ ہے تم نے نہیں کھایا، دلکش اس کی عادت سے واقف تھی۔ اگر تم کھلا رہی ہو تو کھا لیتے ہیں، کروا لو رخصتی، روز پھر میرے ہاتھ سے کھانا، مجھے تو کوئی مسئلہ نہیں، دلکش نے سنجیدہ ہو کر کہا تھا۔ انشاءاللہ میں جلدی اپنی بیوی کو اپنے پاس لے آؤں گا۔ چلو ابھی میں کام کر لوں، کل میٹنگ ہے میری، تو مجھے وہاں ٹائم لگ جائے گا، جاتا ہوا تم سے مل کر جاؤں گا، چاچو نے بتایا وہ بھی آگے ہیں تو ان سے بھی ملنا ہے، زمان نے اس کو سب بتایا۔ ٹھیک ہے پھر کل مل کر جانا، میں انتظار کروں گی۔ زمان آئی لو یو۔ لو یو ٹو مسز زمان، کل ملتے ہیں۔ زمان صبح جلدی اٹھ گیا تھا، تیار ہو کر وہ ناشتے سے پہلے دلکش سے ملنا چاہتا تھا۔ اپنے آنے کی اطلاع کے لیے اس نے دلکش کو کال ملائی، 2-3 بیل کے بعد اس نے فون اٹھا لیا، وہ شاید نیند میں تھی۔ دلکش میں آ رہا ہوں تم سے ملنے، زمان نے محبت پاش لہجے سے اس کو بتایا۔ زمان ابھی اسی وقت، ابو گھر پر ہے، میں چھت پر کیسے آؤں، دلکش نے ملک طاہر کی آمد کا بتایا۔ یہ تو اور اچھا ہو گیا، چاچو سے بھی مل لوں گا، زمان نے چہک کر کہا۔ زمان میں لگی ہوں سونے، آ جاؤ تو بتا دینا، بائے۔ ٹھیک ہے آ رہا ہوں، زمان نے کہہ کر اپنے کمرے سے نکل گیا۔ اس نے دیکھا ہی نہیں عائشہ اس کے کمرے کے پاس ہی کھڑی سب سن رہی تھی، شاید سن چکی تھی۔ کہاں جا رہے ہو، ملک شہزاد نے اس کو جاتا دیکھ کر پوچھا۔ چاچو سے ملنے جا رہا ہوں، زمان نے بنا کسی خوف کے کہا۔ تم اب ہمارے دشمنوں سے ملو گے زمان، ملک شہزاد نے غصے سے کہا۔ ابو آپ اپنے خون کو دشمن کہہ رہے ہو، پر میرے وہ چاچو ہیں، میرا بچپن ان کی گود میں گزرا ہے اور وہ عزیز ہے میرے، اور چاچو کے درمیان آپ مت آؤ، آپ اپنی دشمنی نبھاؤ، مجھے مت روکو، زمان نے اسی غضب سے ملک شہزاد کی طرف دیکھ کر کہا اور گھر سے نکل گیا۔ ملک شہزاد کو اپنی شکست تسلیم نہیں تھی، بالکل نہیں۔